میرے کریم سے گر خطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم سے خطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے دریا بہا دیے ہیں، دور بے بہا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گلبرگہ میں ایک خوبصورت اور روح پرور محفل نعت کا انعقاد ہوا، جس میں نعت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مجددین کریمین کی دینی و تجدیدی خدمات کو موضوع بنایا گیا۔ یہ محفل شاہ محمد مناج الدین بادی چشتی قادری صاحب کی میزبانی میں متولی بارگاہ حضرت لنگوٹ بند نیز جاسمین اسکول ہاگرگا روڈ گلبرگہ میں منعقد ہوئی۔ محفل نعت کی اپنی ایک خاص کیفیت ہوتی ہے۔ جب نعت خواہ اپنی خوبصورت آواز میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں تو پوری فضا محبت، عقیدت اور درود و سلام سے معمور ہو جاتی ہے۔ اس محفل میں بھی کئی نعت گو شاعر نے نہایت خوبصورت انداز میں نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی، جس سے محفل عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ میں رنگ گئی۔ مصطفیٰ جانے خدا کی عظمت کیا ہے، خدا کی عظمت کیا ہے، محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے، مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا خدا جانے، محمد کا خدا جانے، صدا کرنا تھی میرے بس میں نے تو صدا کر دی، صدا کرنا تھی میرے بس میں نے تو صدا کر دی، وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا، وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا، وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا، سخی جانے گدا جانے سخی۔ نعت خوانی کے بعد حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی، دینی خدمات اور تجدیدی کارناموں پر گفتگو ہوئی۔ تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی، یا مزمل نور مجسم، تیرا وصف بیان ہو کیسے، تیرا وصف بیان ہو کیسے، کون کرے گا بڑا او آقا تیری کون
बड़ाई नबी जी तेरी कौन करेगा बड़ाई तेरा वस्फ बयान किसे तेरी कौन करेगा बड़ाई इस गर्द सफर में कब है इस गर्द सफर में कब है जिब्रील अमीन की रसाई या मुज़म्मिल नूर मुजस्सम या हबीबी या मौलाई तस्वीर कमाल मोहब्बत तनवीर जमाल खुदा। दोनों बुज़ुर्गों ने अपने अपने दौर में दीन की हिफाजत, इस्लाही माशरा और लोगों को कुरान और सुन्नत की तरफ मुतवज्जो करने के लिए नुमाया खिदमत अंजाम दिए। इनकी ज़िंदगियों का एक नुमाया पहलू इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, जो इनकी फ़िक्र, इल्म और दीनी जद्दोजहद में नुमाया नज़र आती है। महफिल में हज़रत मौलाना प्रोफेसर मोहम्मद अब्दुल हमीद अकबर साहब और हज़रत मौलाना डॉक्टर मोहम्मद काशिफ रज़ा मिसबाही साहब ने भी खिताब किया। 1034 है और आपके विसाल के 238 साल बाद इमाम अहमद रज़ा की विलादत हो रही है। 1272 हिजरी से 1340 हिजरी। एक तो विसाल का महीना भी एक, विलादत का महीना भी एक, और दोनों शख्सियतों के अगर काम पर गौर किया जाए तो मुझे नहीं लगता है कि काम की नौयतों में ज़्यादा मुनाफात है, बल्कि काम की नौयतें भी एक है। वो ये कि जब 12 से 15 मज़ाहिब को मिला करके दीन इलाही की बुनियाद रखी गई और अकबर की जानिब से रखी गई, तो इसका मुकाबला हज़रत मुजद्दिद अल्फ़सानी ने किया। और जब दरबार में मबाहिसे और मुनाजरे के लिए हज़रत मुजद्दिद अल्फ़सानी को बुलाया गया है, तो दरबारी उलमा के लिए बड़ी शान और शौकत के साथ मसनदें लगाई गई हैं, जबकि आपके लिए उस चीज़ का एहतमाम नहीं किया गया है। मगर जब दरबार में पहुंचे हैं तो ऐसा तूफान आया है कि खीमे तो उखड़े ही पड़े हैं। ये भी रिवायत मिलती है कि उसी तूफान में ऐसी ज़र्ब लगी है अकबर को जो उसके लिए मौत का सबब बनी है। उसके बाद जहांगीर ने संभाला। हज़रत मुजद्दिद अल्फ़सानी के सामने सबसे पहला और बड़ा मसला था तक़दीस उलूहियत का, दीन इलाही को ख़त्म करने का। और मुजद्दिदीन करीमैन की दीनी खिदमत और इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली। इस महफिल की खूबसूरती ये थी कि यहाँ नाच भी थी। दिखाइए हम दर्द के मारों को भी तैबा बुलाइए, हम दर्द के मारों को भी तैबा बुलाइए। आका यहाँ मौजूद है, ईमान है मेरा, आका यहाँ मौजूद है, ईमान है मेरा। ज़िक्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, इल्म व गुफ्तगू भी और आखिर में दुआ भी। ऐसी महफिलें हमें अपने बुज़ुर्गों की दीनी खिदमत याद दिलाने के साथ ये पैगाम भी देती है कि इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया जाए और दीन की खिदमत इल्म, अमल और इखलास के साथ की जाए। अल्लाह ताला इस महफिल को कबूल फरमाए। तमाम नात ख्वाह, शोरा, मुक़र्रिरीन, मुंतज़िमीन और मेज़बान को जज़ाए खैर अता फ़रमाए और हमारे दिलों को सच्ची मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुनव्वर फरमाए।
آمین یا رب العالمین. اپنی نصر ہوگا اللہ کیا اب بھی نصر ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا دریا بہا دیے ملک سخن کی شاعری تم کو رضا مسلم ملک سخن کی شاعری تم کو رضا مسلم جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ان کی مہک نے دل مجھے کھلا دیے السلام علیکم.